बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं हूं जावेद बलोच और आप देख रहे हैं विजन पॉइंट। आज हम आपको बताने जा रहे हैं कि 190 मिलियन पाउंड केस की समाअत थी और तहरीक इंसाफ के बानी चेयरमैन इमरान खान ने आज जो पैगाम दिया है वो उसमें बड़ा क्लियर मैसेज है कि कोई बंदा पार्टी जो है वो हाईजैक नहीं कर सकता और ना ही कोई अपनी पॉलिसी जो है वो बयान कर सकता है सिवाय मेरे। मैं जो हुक्म दूंगा वही होगा। इसमें हम आपको बताएंगे और फिर हम बताने आपको जा रहे हैं कि जो स्वाबी जलसा में अमेरिका का झंडा लहराया गया था वो शख्स कौन था और उसका क्या बना। क्या उसकी कोई इंक्वायरी हुई, कोई कारकुन वो तहरीक इंसाफ का था, पीपल पार्टी का था या नून लीग का जो है भिजवाया हुआ बंदा था। इस पर हम आपको आगाह करने जा रहे हैं। सबसे पहले हम अगर बात करें 190 मिलियन पाउंड केस की, तो ये जो केस है ये आखिरी मरहले में दाखिल हो चुका है। 342 का बयान जो है वो आखिरी और हतमी कार्रवाई होती है किसी भी केस में, उसके बाद जो है वो कोर्ट फैसला सुना देती है। आज इस केस की समाअत थी और सुल्तान अकरम राजा समेत, अली बुखारी समेत बाकी लोग जो थे वो आज वहाँ डेरा जेल में मौजूद थे कोर्ट में, और उनकी मुलाकात भी हुई तहरीक इंसाफ के बानी चेयरमैन इमरान खान से और कुछ गुफ्तो शनीद भी हुई और कुछ लाहे अमल का भी जो है उस बातचीत हुई कि हमने तहरीक इंसाफ ने आगे क्या करना है और किस तरफ जाना है। आपको याद है कि अली मीन गंडापुर साहब जो है वो उन्होंने ऐलान किया था कि सर पे कफन बांध के निकलेंगे और सर पे कफन बांध के आना स्वाबी जलसे में, और फिर हम घर वालों को बता के आएंगे कि हमारा जो है वो पता कर लेना, हम चले जा रहे हैं और हमारे पीछे जो है वो कोई ना आइएगा, हमने कफन बांध लिए हैं। लेकिन जब ये जलसा हुआ और लोगों ने देखा कि जलसे में तो कोई ऐसी बात नहीं हुई कि हम तो इस्लामाबाद वाले या बाकी जो शहरों वाले थे वो परेशान थे कि शायद तहरीक इंसाफ जो है वो कोई बहुत बड़ी कॉल देने वाली है और कोई बहुत बड़ी जो है वो तहरीक चलने वाली है और इसके बाद जो है वो इस्लामाबाद मफलूज हो जाएगा और इस्लामाबाद पर जो है वो शायद चढ़ाई शुरू हो जाएगी और फिर वही हाल होगा, कंटेनर्स होंगे, रस्ते बंद होंगे, शहरियों को परेशानी होगी। लेकिन जब अली मीन गंडापुर साहब ने ऐलान किया तो शहरियों की परेशानी दूर हुई और कुछ ढारस बंदी के नहीं, तहरीक इंसाफ जो है उसका पॉलिसी, उसकी जो ऐलानात हैं वो शायद पब्लिक के लिए कुछ और होते हैं लेकिन अंदर खाने जो है वो कुछ और मामलात चल रहे होते हैं। आपने सुना कि अली मीन गन्नापुर साहब ने फरमाया था कि हम आप सब लोग तैयार रहें, इसकी कॉल जो है वो इमरान खान साहब देंगे और जब इमरान खान कहेंगे तो अपने घरों से बाहर निकलना है। तो ये था उस जलसे का बैकग्राउंड। और वहाँ पर एक झंडा लहराया गया था जिस जो पहले तो ये सुन रहे थे कि डोनाल्ड ट्रंप आ गए हैं तो बस इमरान खान अब बाहर निकले और अब बाहर निकले। लेकिन इसके साथ साथ तहरीक इंसाफ के जलसा में एक अमरीकी परचम भी लहराया गया, अमरीकी परचम लहराया गया। तो आज मेरी बात हो रही थी तहरीक इंसाफ के ही एक रहनुमा से, तो उनका ये कहना था कि उस अमरीकी परचम को तहरीक इंसाफ के कारकुनों ने जला दिया। अब ये परचम जला दिया गया, उसका बकौल उनके के जो है वो बड़ा बुरा हशर किया तहरीक इंसाफ के कारकुनों ने उस शख्स का जो परचम लहरा रहा था। लेकिन अभी तक कोई चीज़ सामने नहीं आई नाज़रीन के उस शख्स का क्या बना, वो शख्स कौन था और वो जलसे में क्या कर रहा था। तहरीक इंसाफ वाले कह रहे हैं कि ये अपोजिशन का भिजवाया हुआ शख्स था और इसे जो है वो नून लीग ने और बाकी पार्टियों ने जो है वो भिजवाया था ताकि तहरीक इंसाफ का जलसा ख़राब हो और उसका एक बैड इम्पैक्ट जो है वो पैदा हो। लेकिन के पी हुकूमत है, ये जहन में रहे कि स्वाबी का इलाका के पी का है और जहाँ पर वज़ीर आला हैं अली मीन गंडापुर साहब। लेकिन उस शख्स का जो है वो अभी तक कोई सर पैर नज़र नहीं आया कि ये शख्स जो है वो कौन था। ज़ाहिर बात है तहरीक इंसाफ की गवर्नमेंट है, के पी पुलिस उनकी है, उनके अंडर है, डी पी ओ उनके अंडर है, सारे एस एच ओज़ पुलिस उनके अंडर है। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि क्या वो शख्स उसे गिरफ़्तार किया गया
اس کے خلاف کوئی ایف آئی آر درج ہوئی یا کوئی اور کارروائی ہوئی، انکوائری ہوئی، اس کی شناخت جو ہے وہ سامنے لائی جائے کہ تاکہ پتہ چلے کہ یہ شخص کون ہے، کہاں کا رہائشی ہے اور کہاں پر جو ہے وہ اس کی جب انکوائری ہوگی تو وہ بتائے گا کہ اسے کس نے بھیجا۔ تو یہ ایک کال تھی جو کہ مشروط کر دی گئی کہ جب تک عمران خان صاحب کال نہیں دیں گے، اب یہ فیصلہ ہو گیا کہ تحریک انصاف کے کارکن یا تحریک انصاف کی لیڈرشپ، اب لیڈرشپ بھی پہ بھی سوال پیدا ہوتے ہیں کہ کیا لیڈرشپ کا مطلب ہے علی بن گنہ پور، لیڈرشپ کا مطلب ہے علیمہ خان صاحبہ، لیڈرشپ کا مطلب کیا ہے کہ بشرا بی بی صاحبہ، یا کوئی اور شیر عبد المروت اور باقی لوگ جو ہیں وہ بھی کوئی کال دے سکتے ہیں۔ اب آج اگر ہم اس جلسے کو اور آج کی صورتحال کو آپس میں اس کا ایک جائزہ لیں جو کہ اڈیالہ جیل میں ہوئی، تو اس میں جو وکیل تھے علی بخاری صاحب، ان سے میری بات ہو رہی تھی، تو انہوں نے کہا جی کہ عمران خان صاحب نے حکم دیا ہے کہ میرے بغیر کوئی کال نہیں چل سکتی، میرے بغیر کوئی تحریک جو ہے وہ نہیں چل سکتی، اور جب تک میں اڈیالہ جیل سے کال نہیں دوں گا تو کوئی شخص جو ہے وہ باہر نہ نکلے، اور نہ ہی کوئی شخص جو ہے کسی تحریک انصاف کے جلسہ کے لیے یا تحریک انصاف کی کوئی بڑی تحریک کے لیے جو ہے وہ باہر نکل سکتا ہے، کیونکہ یہ کہا جا رہا تھا کہ علی بن گنہ پور صاحب جو ہے وہ جلسہ کے لیے انہوں نے کال دی، جلسے میں لوگ آئے اور کہا گیا کہ ہم ایک بڑی تحریک شروع کرنے والے ہیں۔ تو آج عمران خان نے بھی وعدہ کر دیا کہ تمام جو لیڈرشپ ہے جو باہر ہے، جس میں گور علی خان صاحب بھی ہیں، جس میں علیمہ باجی بھی ہیں، جس میں بشرا بی بی بھی ہیں، علی بن گنہ پور بھی ہیں اور باقی لوگ بھی ہیں، تو آج انہوں نے بڑا یہ واضح کیا ہے کہ میرے بغیر کوئی شخص جو ہے کسی بھی قسم کی تحریک کا اعلان نہیں کر سکتا، اور جب تک میں نہیں کہوں گا کوئی تحریک نہیں چلے گی، اور نہ ہی جو ہے وہ کوئی ایسا کوئی احتجاج ہوگا۔ اب عمران خان کی اس سٹیٹمنٹ جو آج انہوں نے اپنے وکلاء کے ساتھ بات کرتے ہوئے دی اور ان کے وکلاء نے باہر آ کے بتائی بھی صحیح، تو اس کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب یہ لیا جائے کہ تحریک انصاف کے بانی چیئرمین صاحب کی کوئی ڈیل چل رہی ہے، کوئی بات چیت چل رہی ہے، جیسے یہ کہا جا رہا تھا کہ بشرا بی بی صاحبہ، فیصل چودھری اور باقی لوگ بھی نے بھی یہ کہا کہ بشرا بی بی جو ہے ان کی رہائی کے لیے کوئی کردار ادا کر سکتی ہیں، کچھ ابھی تک عندیہ نہیں ملا لیکن ان کا ایک کردار ہوگا، اور یہ کردار جو ہے ان کو رہائی کے لیے جو ہے وہ بڑا اہم ہوگا۔ تو کیا مطلب یہ لیا جائے کہ کوئی بات چیت چل رہی ہے اور انتظار کیا جا رہا ہے کہ شاید وہ بات چیت جو ہے وہ جلدی جو ہے اس کا کوئی نہ کوئی رزلٹ نکل آئے، یا شاید اس بات چیت میں کوئی جو ہے وہ چیزیں جو ہے وہ بہتر ہو جائیں، تو پھر تو کال دینے کا مطلب یا کال ہولڈ کرنے کا مطلب جو ہے وہ یہی لیا جا سکتا ہے کہ کہیں نہ کہیں کوئی بات چیت چل رہی ہے، اور ہمارے جو ذرائع ہیں وہ بھی یہ بتا رہے ہیں کہ عمران خان صاحب چاہتے ہیں کہ ان کے ساتھ بات چیت کی جائے۔ اب بات چیت کرنے والے نہیں کر رہے، حکومت نہیں کر رہی، اور نہ ہی جو ہے وہ کوئی بات چیت کرنا چاہ رہا، لیکن اب اڈیالہ جیل سے بار بار یہ میسیج دیا جا رہا ہے کہ ہم سے بات چیت کریں، لیکن یہ بات چیت کب ہوتی ہے، کس طرح ہوتی ہے، اس کا فیصلہ تو وقت نے کرنا ہے۔ اور پھر ایک اور چیز کہ جیسے ڈونلڈ ٹرمپ سے امیدیں لگائی ہوئی ہیں تحریک انصاف نے، تو اگر اس کی پچھلی سٹیٹمنٹس نکال لی جائیں تحریک انصاف کے بانی چیئرمین عمران خان صاحب کی، اور ان کی سٹیٹمنٹس ایبسلیوٹلی ناٹ کو دیکھا جائے یا سائفر کو دیکھا جائے، یا امریکہ کا جو رول ہے، جو امریکہ سے متعلق ان کی سٹیٹمنٹس جو ہیں پہلے بھی جو آتی رہی ہیں وہ دیکھی جائیں، اور اب کی جو صورتحال دیکھی جائے کہ ایک طرف وہ اینٹی امریکہ سٹیٹمنٹس، ایک طرف جو ہے وہ اینٹی امریکہ نیریٹو، اور اب دوسری طرف جو ہے وہ ڈونلڈ ٹرمپ کے ساتھ دوستیاں اور محبتیں اور جو امیدیں ہیں وہ کس حد تک ٹھیک ہیں، کس حد تک کامیاب ہوں گی، یہ بھی ایک بڑا اہم سوال ہے۔ اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔